अच्छा, बहुत आप मेरी खिदमत बड़ी करना बहन चाहते हैं, हैं। एक मेरी फरमाइश है, तुम समझते क्यों नहीं? वो वही आप तो पढ़ समझेंगे दीजिएगा। बाद में। हाँ, अभी नहीं, मगर पढ़ दीजिए वो। हाँ हाँ तुम हाँ। जहाँ हो मैं वही हूँ। खाम खाम क्यों पढ़े भाई? नहीं पढ़ दिया। मैंने हाँ वही पढ़े ना जो ये सुनना चाहते हैं। हाँ, तो ये बहुत सुनेंगे, ये शुक्रिया। देखिए, तुम ये सुना जहाँ हुआ ही हो। सुनना चाहते हैं। हाँ वही मुझे भी लगा, कुछ ताज़ा कुछ हाँ, ज़ाया नहीं करना ताज़ा चाहते हैं। समझना नहीं चाह रहे हैं। हाँ ना ही समझे तो हाँ, अच्छा तो है। अच्छा है। हाँ अब मैं समझ गई हूँ कि क्या हाँ, समझ देखिए रहे हैं। देखिए। हाँ पेश करती हूँ, सुने। हाँ, तुम देखिए जहाँ हो। देखिए, आप इस गजल पे माइक अब भी सुन ठीक के हो गया। बताइए। हाँ, तुम जहाँ हो मैं वही हूँ। तुम समझते क्यों नहीं? बहुत वाह शुक्रिया। वाह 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 वाह। तुम जहाँ हो मैं वही हूँ। तुम समझते क्यों नहीं? मैं अकेले कुछ नहीं हूँ। तुम समझते वाह क्यों वाह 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 वाह। नहीं? मैं दोस्तों, मैंने फरमाइश की है, अकेले। जरा आप लोग जोरदार तालियों से इस्तकबाल कीजिए इस गजल के मतले का। वाह वाह। बहुत शुक्रिया। नहीं कोई बात नहीं, कोई बात। बस ये बैठे हैं, अब आपने बिठाया है तो ये बैठे रहे, बस यही बहुत है। असल में हम इस माहौल के आदी नहीं है। ये मेरी कमजोरी समझिए या मजबूरी समझिए कि बहरहाल हमें अच्छा लग रहा है, छोटे छोटे प्यारे प्यारे बच्चे हैं। लेकिन आप सोचिए कुछ बच्चे मुसलसल बात करते रहे और हम माइक पे, तो कोई हम सिंगर तो है नहीं जो हम गाते रहे। हम जाहिर सी बात है हम एक शायरा हैं। तो अब शायर जो है इस तरह से नहीं पढ़ सकता। ये जो माहौल आपने बना के रखा है इस सरजमीन का, बच्चे आगे बिठा दिए और मुझसे कहा गया कि मैं पढ़ो, तो बहरहाल मैं माफी चाहती हूँ अगर मैंने कुछ गलत कहा हो तो मुझे माफ कीजिएगा। लेकिन मैं हिम्मत कर रही हूँ कुछ पढ़ने की। एक बार हमारे जो बड़े हैं वो मुझे हिम्मत दे दे, मैं पढ़ूंगी। एक हो सकते नहीं हम सामने रहते हुए। एक हो सकते नहीं हम सामने रहते हुए। तुम फलक हो मैं जमी हूँ। तुम समझते वाह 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 क्यों वाह। नहीं? बहुत क्या शुक्रिया। वाह वाह तुम वाह। फलक हो मैं क्या गजल है, वाह जमी वाह वाह। हूँ। तुम समझते क्यों नहीं? तुम जहाँ हो मैं वही हूँ। बच्चों सुनिए, आप बैठे हैं तो सुनिए। बहुत हो गया, अब बातें बहुत हो गई। या तो फिर इस महफिल में आइए मत, और अगर आए हैं तो फिर बैठकर सुनिए, बातें मत कीजिए। बस चुपचाप बैठे रहिए लेकिन बातें मत करिए। तुम जहाँ नहीं, मुसलसल कोई बात नहीं बच्चे। शेर सुने सूरतगंज। साथ हो दोनों तो रिश्तों का मजा कुछ और है। साथ हो दोनों तो रिश्तों का मजा कुछ और है। तुम कहीं हो मैं कहीं हूँ। तुम समझते क्यों वाह वाह वाह। नहीं? तुम कहीं हो मैं कहीं हूँ। तुम समझते क्यों नहीं? तुम जहाँ हो मैं वहीं हूँ। जहाँ जहाँ तक ये खूबसूरत समाते हैं, एक शेर पेश करती हूँ। क्यों क्यों भटकते फिर रहे हो मुझको पाने के लिए? क्यों भटकते फिर रहे हो मुझको पाने के लिए? दिल टटोलो मैं वही हूँ। तुम समझते क्यों नहीं? वाह दिल वाह वाह। टटोलो मैं वही हूँ। बहुत शुक्रिया। ये जो मुझ पर नूर है
میں کہاں اتنی ہنسی ہوں تم سمجھتے کیوں نہیں میں کہاں اتنی ہنسی ہوں. بہت شکریہ. اور پڑھا جائے یا بیٹھا جائے؟ نہیں یہ دھیرے دھیرے سمجھنے لگیں گے. نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشت ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی. میں جناب حفیظ صاحب صدیقی کا بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اس زمین کو کم سے کم شاعری سے مانوس کیا ہے. یہ بچے دھیرے دھیرے غزل بھی سمجھنے لگیں گے. ایک بار ان کے شاندار مستقبل کے لیے تالیاں بجائیں اور اگلی غزل سماعت کریں محترمہ شبینہ ادیب صاحبہ سے. ایک غزل کی فرمائش اور آئی ہے، بغاوت کرنے لگتے ہیں وہ ان کی. اچھا ہاں نہیں ہے. اچھا چلیے میں بہرحال آپ مجھے حکم دیں میں آپ کے حکم کی تعمیل کروں. سنیں کیا بات ہے. یہ دیکھیے اچھا لگ رہا ہے، ایسا کچھ نہیں ہے، لیکن جب یہ باتیں کرنے لگتے ہیں تو یہ بھی بتانا پڑے گا کہ ہمیں تہذیبی درسگاہ ہے تو یہاں پہ باتیں نہیں کرنی. نہیں جب ارشاد بیٹا کہا جاتا ہے اس کے بعد جو ہے وہ توجہ بھی کرنا پڑتی ہے. نہیں سن رہے ہاں بہت اچھے. اللہ آپ کو نظر بد سے بچائے. سچ میں ایسا میں نے کہیں نہیں دیکھا ہے، لیکن اچھے لگ رہے ہیں آپ بہت. بس طریقے سے بیٹھے ہیں. میں پڑھتی ہوں سنیں. خاموش لب ہیں، آپ نے حکم دیا ہے میں پڑھتی ہوں. پڑھنا کچھ اور چاہتی تھی لیکن آپ جو سننا چاہتے ہیں وہی آپ کی خدمت میں پیش کرتی ہوں. خاموش لب ہیں جھکی ہیں پلکیں، دلوں میں الفت نئی نئی ہے. انہی کو نظر کر دیتے ہیں کیونکہ یہی ہے نئی نئی. خاموش لب ہیں، دیکھیں کتنے پیارے بچے ہیں. خاموش لب ہیں جھکی ہیں پلکیں، دلوں میں الفت نئی نئی ہے. ابھی تکلف ہے گفتگو میں، ابھی محبت نئی نئی ہے. ابھی تکلف ہے گفتگو میں، ابھی محبت نئی نئی ہے. خاموش لب ہیں ابھی نہ آئے گی نیند تم کو، ابھی نہ ہم کو سکون ملے گا، ابھی نہ آئے گی نیند تم کو، ابھی نہ ہم کو سکون ملے گا. ابھی تو دھڑکے گا دل زیادہ، ابھی یہ چاہت نئی نئی ہے. خاموش لب ہیں جھکی ہیں پلکیں، دلوں میں الفت نئی نئی ہے. بہار کا آج پہلا دن ہے، چلو چمن میں ٹہل کے آئے. بہار کا آج پہلا دن ہے، چلو چمن میں ٹہل کے آئے. فضا میں خوشبو نئی نئی ہے، گلوں میں رنگت نئی نئی ہے. خاموش لب ہیں جھکی ہیں پلکیں، دلوں میں الفت نئی نئی ہے. نیئر بھائی ایک شعر سناتی ہوں، پہلی بار آپ سن رہے ہیں. سنے شعر کہ حسین سلطان کل بھی تھے اور حسین سلطان آج بھی ہیں. حسین سلطان آج بھی ہیں. سلطان کل بھی تھے اور حسین سلطان آج بھی ہیں. یزید اوقات کیا ہے تیری، تیری حکومت نئی نئی ہے. کیا کہنے. واہ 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 سبحان اللہ. واہ واہ بہت شکریہ. بہت بہت مہربانی. میرے محترم مجھے ہمت دے رہے ہیں، انہوں نے مجھے دعاؤں سے نوازا. بارہ بنکی ایسی سرزمین جہاں سے ہمیشہ سے مجھے بڑی محبتیں اور دعائیں نصیب ہوئی ہیں. میں ناز کرتی ہوں. یہ شعر پھر سے پڑھتی ہوں کہ حسین سلطان کل بھی تھے اور حسین سلطان آج بھی ہیں. یزید اوقات کیا ہے تیری، تیری حکومت نئی نئی ہے. خاموش
خاموش لب ہیں جھکی ہیں پلکیں دلوں میں الفت نئی نئی ہے. شعر سنیں. جو خاندانی جو خاندانی رئیس ہیں وہ مزاج رکھتے ہیں نرم اپنا. جو خاندانی رئیس ہیں وہ مزاج رکھتے ہیں نرم اپنا. تمہارا لہجہ بتا رہا ہے تمہاری دولت نئی نئی ہے. تمہارا لہجہ بتا رہا ہے تمہاری دولت نئی نئی ہے. خاموش لب ہیں جھکی ہیں پلکیں دلوں میں الفت نئی نئی ہے. بہت اچھا. ایسا ہی سنتے ہیں ہم. بہت کنفیوز ہیں آج قسم خدا کی. مطلب ایک عرصے بعد مجھے مطلب سورت گنج کی صورت دیکھنے کو ملی. نہیں پریشان نہ ہو. ابھی یہ سیکھیں گے. سنیے آپ کی غزل کا ایک شعر جو ہے وہ میں پڑھ دے رہا ہوں. ابھی یہ سیکھیں گے شاعری کو, ابھی یہ پرکھیں گے زندگی کو, ابھی یہ بچے ہیں چھوٹے چھوٹے, ابھی شرارت نئی نئی ہے. کیا بات ہے. نہیں مجھے ان سے کوئی تکلیف نہیں, مجھے اچھے لگ رہے ہیں قسم سے. میں ساری رات ریڈ کر رہی تھی ان کے چہروں کو اور ان کی شرارتیں بھی دیکھ رہی تھی. تو ایسا کچھ نہیں ہے, یہ بڑے پیارے بچے ہیں. ذرا بچے پھر ایک بار بجاؤ. جب کوئی مالا والا پہنتا ہے تالی والی بجائی جاتی ہے. کوئی بات اگر یہ بات کوئی بات نہیں. اب میں پڑھتی ہوں کہ ذرا سا قدرت نے کیا نوازا, واہ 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 واہ. ذرا سا قدرت نے کیا نوازا کہ آ کے بیٹھے ہو پہلی صف میں. ذرا سا قدرت نے کیا نوازا کہ آ کے بیٹھے ہو پہلی صف میں. ابھی سے اڑنے لگے ہوا میں, ابھی تو شہرت نئی نئی ہے. خاموش لب ہیں جھکی ہیں پلکیں دلوں میں الفت نئی نئی ہے. ابھی میں کیسے کہوں شبینہ وفا نبھائیں گے وہ ہمیشہ. ابھی میں کیسے کہوں شبینہ وفا نبھائیں گے وہ ہمیشہ کہ میرے دل کی زمین پہ ان کی ابھی حکومت نئی نئی ہے. خاموش لب ہیں جھکی ہیں پلکیں دلوں میں الفت نئی نئی ہے. اور پڑھوں؟ چلیے غزل اور سناتے ہیں. ارے بھابھی بس بیٹھے رہو چپ چاپ, چھوڑیے مجھے, میں پڑھتی ہوں. میں پیش کرتی ہوں. نہیں وہ جو طے ہوا تھا وہ تو کریے. طے ہو گیا. وہ طے ہو گیا. طے ہو گیا. اچھا طے ہو گیا. پیش کرتی ہوں. بہرحال ایک غزل سناتی ہوں. دو تین شعر غزل کو سناتی ہوں. ساری رات بیچارے مدنی بھائی ہمارے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں, ساری رات سمجھایا بچوں کو, لیکن بچے تو شرارتی ہوتے ہی ہیں. اصل میں بڑا مشکل ہوتا ہے. وہ نہ سمجھے کوئی بات نہیں مگر سمجھانے لگتے ہیں. ہاں یہی تو بات ہے. اب تو ڈرو, دیکھو اب تو وردی کا خوف طاری ہو کم سے کم تھوڑا سا. پیش کرتی ہوں, سنیں مدنی بھائی, آپ کی شرکت چاہتی ہوں محترم. سنیں غزل پڑھتی ہوں. وفا نبھا کر, بہت دنوں بعد ایک غزل. وفا نبھا کر بھی آنسوؤں میں گھرے ہوئے ہیں. وفا نبھا کر بھی وفا نبھا کر بھی آنسوؤں میں گھرے ہوئے ہیں. وفا نبھا کر بھی آنسوؤں میں
घिरे हुए हैं, हम आईना हो के पत्थरों में घिरे हुए हैं, हम आईना हो के पत्थरों में घिरे हुए हैं। क्या सूरत हाल पे मतला है, वाह वाह। क्या करूं मैं, इनको देख के ही याद आया। हम आईना सूरतगंज की सूरत हाल पे मतला, हम आईना हो के पत्थरों में घिरे हुए हैं। शेर सुनाती हूँ, आप सबका मैं एहतराम करती हूँ। मेरा जो मिजाज है, एक शेर पेश करती हूँ, मुलाहिजा कीजिएगा, देखिएगा कि हमारे बारे में है समझना तो ये समझिए। हमारे बारे में है हमारे बारे में है समझना तो ये समझिए, हमारे बारे में है समझना तो ये समझिए, चराग हैं और आंधियों में घिरे हुए। बहुत शुक्रिया। चराग है और अरे बाप रे बाप, कितना भी मना कीजिए, कुछ समझदार लोग जब ऐसे हैं शरारतें करते हैं तो गुस्सा आता है, ये सही बात है, लेकिन कोई बात नहीं, अब जब आगे ही बैठे तो कहाँ देखें। अरे यही सब हमारे जो है वो भविष्य में मुशायरों के कन्वीनर होंगे। भविष्यवाणी है ये, भविष्यवाणी है आज की। आज की भविष्यवाणी बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी, बहुत अच्छी। कोई बात नहीं, बहुत अच्छे, बस अरे ये वादा तो करे, मैं तो कई जन्म इनके नाम कर दूंगा। चलिए जरा ताली बजाइए आप अपने लिए बच्चों। हाँ ये देखिए, ये देखिए, बस बस बस, जब हम कहें ताली बजाइए तब बजाइए, वरना बैठे रहिए खामोशी से। वफा निभा कर भी आंसुओं में घिरे हुए हैं, हमारे बारे में है समझना तो ये समझिए, हमारे बारे में है समझना तो ये समझिए, चराग हैं और आंधियों में घिरे हुए हैं, चराग हैं और आंधियों में घिरे हुए हैं। शेर सुने, उन्हें बताओ सुकून तो अपनी कमाई में है। सुने रिजवान भाई, उन्हें बताओ सुकून तो अपनी कमाई में है, उन्हें बताओ सुकून तो अपनी कमाई में है, जो अपने पुरखों की दौलतों में घिरे हुए हैं, जो अपने पुरखों की दौलतों में घिरे हुए हैं। गरीब जो हैं उन्हीं को आती है नींद अच्छी, गरीब जो हैं उन्हीं को आती है नींद अच्छी, अमीरजादे ही उलझनों में घिरे हुए हैं। बहुत शुक्रिया। अमीरजादे ही उलझनों में घिरे हुए हैं, वफा निभा कर भी आंसुओं में घिरे हुए हैं। मख्ता पेश करती हूँ, मुलाजा कीजिएगा, देखिएगा कि जो हमसे जलते थे बुझ गए सब चराग उनके, जो हमसे जलते थे बुझ गए सब चराग उनके, जो हमसे जलते थे बुझ गए सब चराग
शबीना हम अब भी शोहरतों में घिरे हुए हैं, शबीना हम अब भी शोहरतों में घिरे हुए हैं, वफा निभा कर भी आंसुओं में गिरे